79वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत गिनती की किताब उसका 9वां बाब 15वीं आयत से लेकर 11वें बाब की 3री आयत तक। और जिस दिन मस्कन यानी खैमा शहादत नस्ब हुआ उसी दिन अबर उस पर छा गया और शाम को वो मस्कन पर आग सा दिखाई दिया और सुबह तक वैसा ही रहा। और हमेशा ऐसा ही हुआ करता था कि अबर उस पर छाया रहता और रात को आग दिखाई देती थी। और जब मस्कन पर से वो अबर उठ जाता तो बनी इस्राएल कूच करते थे, और जिस जगह वो अबर जाकर ठहर जाता वहीं बनी इस्राएल खैमे लगाते थे। खुदावंद के हुक्म से बनी इस्राएल कूच करते और खुदावंद ही के हुक्म से वो खैमे लगाते थे। और जब तक वो अबर मस्कन पर ठहरा रहता वो अपने डेरे डाले पड़े रहते थे। और जब अबर मस्कन पर बहुत दिनों तक ठहरा रहता तो बनी इस्राएल खुदावंद के हुक्म को मानते और कूच नहीं करते थे। और कभी कभी वो अबर चंद दिनों तक मस्कन पर रहता और तब भी वो खुदावंद के हुक्म से डेरे डाले रहते और खुदावंद ही के हुक्म से वो कूच करते थे। फिर कभी कभी वो अबर शाम से सुबह तक ही रहता, तो जब वो सुबह को उठ जाता तब वो कूच करते थे। और अगर वो रात दिन बराबर रहता तो जब वो उठ जाता तब ही वो कूच करते थे। और जब तक वो अबर मस्कन पर ठहरा रहता, खा 2 दिन या 1 महीना या 1 बरस हो, तब तक बनी इस्राएल अपने खैमों में मुकीम रहते और कूच नहीं करते थे। पर जब वो उठ जाता तो वो कूच करते थे। गर्ज वो खुदावंद के हुक्म से मकाम करते और खुदावंद ही के हुक्म से कूच करते थे। और जो हुक्म खुदावंद मूसा की मार्फत देता वो खुदावंद के उस हुक्म को माना करते थे। गिनती की किताब उसका 10वां बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि अपने लिए चांदी के 2 नरसिंगे बनवा, वो दोनों घड़कर बनाए जाएं। तू उनको जमात के बुलाने और लश्करों के कूच के लिए काम में लाना। और जब वो दोनों नरसिंगे फूंके तो सारी जमात खैमा इज्तिमा के दरवाजा पर तेरे पास इकट्ठी हो जाए। और अगर एक ही फूंके तो वो रईस जो हजारों इसराइलियों के सरदार हैं तेरे पास जमा हों। और जब तुम सांस बांध कर जोर से फूंको तो वो लश्कर जो मशरक की तरफ हैं कूच करें। जब तुम दोबारा सांस बांधकर जोर से फूंको तो उन लश्करों का जो जनूब की तरफ है कूच हो। सो कूच के लिए सांस बांधकर जोर से नरसिंगा फूंका करें। लेकिन जब जमात को जमा करना हो तब भी फूंकना, पर सांस बांधकर जोर से ना फूंकना। और हारून के बेटे जो काहिन हैं वो नरसिंगे फूंका करें। यही आयन सदा तुम्हारी नस्ल दर नस्ल कायम रहे। और जब तुम अपने मुल्क में ऐसे दुश्मन से जो तुमको सताता हो लड़ने को निकलो तो तुम नरसिंगों को सांस बांधकर जोर से फूंकना। इस हाल में खुदावन तुम्हारे खुदा के हजूर तुम्हारी याद होगी और तुम अपने दुश्मनों से निजात पाओगे। और तुम अपनी खुशी के दिन और अपनी मुकर्ररा ईदों के दिन और अपने महीनों के शुरू में अपनी सोख्तनी कुर्बानियों और सलामती की कुर्बानियों के वक्त नरसिंगे फूंकना, ताकि उनसे तुम्हारे खुदा के हजूर तुम्हारी यादगारी हो। मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूँ। और दूसरे साल के दूसरे महीने की 20वीं तारीख को वो अबर शहादत के मस्कन पर से उठ गया। तब बनी इस्राएल दश्ते सीना से कूच करके निकले और वो अबर दश्ते फारान में ठहर गया। सो खुदावंद के उस हुक्म के मुताबिक जो उसने मूसा की मार्फत दिया था उनका पहला कूच हुआ। और सबसे पहले बनी यहूदा के लश्कर का झंडा रवाना हुआ और वो अपने दलों के मुताबिक चले। उनके लश्कर का सरदार अमीदाब का बेटा नहसून था
اور اشکار کے قبیلہ کے لشکر کا سردار زغر کا بیٹا نتنیل تھا، اور زبولون کے قبیلہ کے لشکر کا سردار ہیلون کا بیٹا الیاب تھا۔ پھر مسکر اتارا گیا، اور بنی جیرسون اور بنی مراری جو مسکن کو اٹھاتے تھے روانہ ہوئے۔ پھر روبن کے لشکر کا جھنڈا آگے بڑھا، اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے۔ شدیور کا بیٹا علی سور ان کے لشکر کا سردار تھا، اور شمعون کے قبیلے کے لشکر کا سردار سوری شدی کا بیٹا سلومیل تھا، اور جد کے قبیلے کے لشکر کا سردار دوائیل کا بیٹا الیاسف تھا۔ پھر کہاتیوں نے جو مقدس کو اٹھاتے تھے کوچ کیا، اور ان کے پہنچنے تک مسکن کھڑا کر دیا جاتا تھا۔ پھر بنی افرائیم کے لشکر کا جھنڈا نکلا، اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے۔ ان کے لشکر کا سردار امیہود کا بیٹا الیسما تھا، اور منسی کے قبیلہ کے لشکر کا سردار فدا حسور کا بیٹا جملیل تھا، اور بنیامین کے قبیلہ کے لشکر کا سردار جدونی کا بیٹا ابدان تھا۔ اور بنی دان کے لشکر کا جھنڈا ان کے سب لشکروں کے پیچھے پیچھے روانہ ہوا، اور وہ اپنے دلوں کے مطابق چلے۔ ان کے لشکر کا سردار امیشتی کا بیٹا اخیزر تھا، اور آشر کے قبیلہ کے لشکر کا سردار اکران کا بیٹا فجیئیل تھا، اور نفتالی کے قبیلہ کے لشکر کا سردار اینان کا بیٹا اخیرا تھا۔ سو بنی اسرائیل اسی طرح اپنے دلوں کے مطابق کوچ کرتے اور آگے روانہ ہوتے تھے۔ سو موسیٰ نے اپنے خسر روائل مدیانی کے بیٹے حباب سے کہا کہ ہم اس جگہ جا رہے ہیں جس کی بابت خداوند نے کہا ہے کہ میں اسے تم کو دوں گا، سو تو بھی ساتھ چل، اور ہم تیرے ساتھ نیکی کریں گے، کیونکہ خداوند نے بنی اسرائیل سے نیکی کا وعدہ کیا ہے۔ اس نے اسے جواب دیا کہ میں نہیں چلتا، بلکہ میں اپنے وطن کو اور اپنے رشتہ داروں میں لوٹ کر جاؤں گا۔ تب موسیٰ نے کہا کہ ہم کو چھوڑ مت، کیونکہ یہ تجھ کو معلوم ہے کہ ہم کو بیابان میں کس طرح خیمہ زن ہونا چاہیے، سو تو ہمارے لیے آنکھوں کا کام دے گا، اور اگر تو ہمارے ساتھ چلے تو اتنی بات ضرور ہوگی کہ جو نیکی خداوند ہم سے کرے وہی ہم تجھ سے کریں گے۔ پھر وہ خداوند کے پہاڑ سے سفر کر کے 3 دن کی راہ چلے، اور 3 دن کے سفر میں خداوند کے عہد کا صندوق ان کے لیے آرام گاہ تلاش کرتا ہوا ان کے آگے آگے چلتا رہا۔ اور جب وہ لشکر گاہ سے کوچ کرتے تو خداوند کا ابر دن بھر ان کے اوپر چھایا رہتا تھا، اور صندوق کے کوچ کے وقت موسیٰ یہ کہا کرتا، اٹھ اے خداوند، تیرے دشمن پراگندہ ہو جائیں، اور جو تجھ سے کینہ رکھتے ہیں وہ تیرے آگے سے بھاگیں۔ اور جب وہ ٹھہر جاتا تو وہ یہ کہتا تھا کہ اے خداوند، ہزاروں ہزار اسرائیلیوں میں لوٹ کر آ جا۔ گنتی کی کتاب اس کا 11واں باب۔ پھر وہ لوگ کڑکڑانے اور خداوند کے سنتے برا کہنے لگے۔ چنانچہ خداوند نے سنا اور اس کا غضب بھڑکا، اور خداوند کی آگ ان کے درمیان جل اٹھی، اور لشکر گاہ کو ایک کنارے سے بھسم کرنے لگی۔ تب لوگوں نے موسیٰ سے فریاد کی، اور موسیٰ نے خداوند سے دعا کی تو آگ بجھ گئی، اور اس جگہ کا نام تبیرا پڑا، کیونکہ خداوند کی آگ ان میں جل اٹھی تھی۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔